अलैकुम जी। आज इस वीडियो में मोहब्बत के चंद ऐसे मैं अमाल बताने लगा हूं, जिनके बारे में तमाम आमिल इस बात पे मुत्फिक हैं कि ये जितने भी अमलियात हैं ये दूसरे इंसान पे लाजमी असर करते हैं। बाज़ अमलियात होते हैं वो या तो किसी इंसान पे असर करते हैं, ये बिल्कुल असर नहीं करते, लेकिन इनके बारे में ये कहा जाता है ये 50%, 60% या 100% इनमें से किसी ना किसी परसेंट दूसरे इंसान पे असर होता है। ये कभी नहीं होता कि इंसान ये अमलियात कर ले और उसको बिल्कुल ही फ़ायदा ना मिले। सिर्फ बताए गए तरीके के मुताबिक करें। नाजायज़ मकसद के लिए बिला वजह किसी को तंग करने के लिए अमलियात नहीं करने। अगर आप इस मकसद के लिए इस चैनल पे आए हैं तो जा सकते हैं। मकसद यही होना चाहिए। अगर मियाँ बीवी में मोहब्बत नहीं है फिर किए जा सकते हैं। किसी से निकाह करना चाहते हैं, किसी से मोहब्बत करते हैं, जायज़ मोहब्बत है तो किया जा सकता है अमल। किसी भी इंसान के कोई चाहे आपका कोई रिश्तेदार है, उसके दिल में मोहब्बत पैदा करनी है तो ये उस मकसद के लिए है। गलत मकसद ये होता है कि किसी को अपनी मोहब्बत में बेचैन किया, उससे कोई नाजायज़ मकसद पूरा किया और उसे छोड़ दिया। ऐसे मसाइल के लिए इस चैनल पे अमलियात नहीं दिए जाते। तो इसलिए अगर आप ऐसी कोई नीयत लेके आए हैं तो आप गलत चैनल पे आ गए हैं। ये पहला अमल जो आपको नजर आ रहा है ये दफन किया जाने वाला नक्श होता है। ये छोटा सा नक्श है, ये आपको नजर भी आ रहा होगा। ये एक लाइन का नक्श है, कोई लंबा नहीं होता। इसको नकल किया जाता है और जुमेरात के दिन नकल करना होता है, यकशंबा को, थर्सडे को। नकल करने के बाद कहीं भी इसे मिट्टी में दफन कर दिया जाता है, चाहे घर में अपने या बाहर। इसके नीचे नाम भी लिखे जाते हैं। महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिन थे, उसकी माँ का नाम मुलाखुब अपना मेल बिन फीमेल बिन थे, अपनी माँ का नाम नीचे नाम लिखने होते हैं इस एक लाइन के। जैसे इसे नकल किया जाता है इसे 33 दफा या वदूद पढ़ के फूंक मार के या वदूदो इस तरह पढ़ते जाना और फूंक मारनी है इस पे और इसे मिट्टी में दफन कर देना। अब यहाँ पे एक चीज मैं बता दूं, ये आपकी आसानी के लिए बता रहा हूँ। आजकल जारी बात है बाज घरों में फर्श पक्के होते हैं, वहां पे मिट्टी नहीं होती, तो आप इसे गमले में भी दफन कर सकते हैं। लेकिन एक चीज का उसमें ख्याल रखा जाता है कि उसको फिर निकाला नहीं जाएगा उस गमले में से, उसमें दफन रहने दिया जाएगा। क्योंकि मिट्टी में आप कहीं बाहर दफन करते हैं तो जारी बात है वहां इसने दफन ही रहना। तो इस चीज का ख्याल रखते हुए अगर आप घर में दफन करना चाहते हैं तो गमले में भी दफन कर सकते हैं। 100% वहां पे भी ये काम करता है, मुजरब है। माहवारी के दिनों में ना इसे नकल किया जाता है ना इसे दफन किया जाता है। बावजू होकर नकल करना है, तन्हाई में बैठ के नकल करें। अम्मा जब करें किसी को बताएं ना। जब दफन करें किसी के सामने दफन ना करें, क्योंकि ये जब बता दिया जाता है या किसी के सामने दफन किया जाता है तो अपना असर खो देता है। ये अमल जो है ये सख्त अमलियात में से एक अमल है, सुबह के वक्त किया जाता है। फलदार दरख्त हो, पौधा हो, कोई प्लांट है घर में, पॉट में है चाहे, उसमें भी इसे बांधा जा सकता है। उसकी तकनीक से करने का खास तरीका है, ये नक्शा इसमें इसके ऊपर नाम लिखे जाते हैं। आमतौर पर नीचे नाम होते हैं यहाँ महबूब का, मेल बिन फीमेल बिन ते उसकी माँ का, अलाखुब अपना मेल बिन फीमेल बिन ते अपनी माँ का नाम। करने का खास तरीका है, इसको इस तरह किया जाता है सुबह के वक्त जब सूरज नहीं निकला होता, अभी निकलने वाला होता है। इसको बांध देना दरख्त से, फलदार से। 11 रोज तक इसी जगह बैठ कर, यानी जहाँ पे आपने बांधा है उसी जगह के पास बैठ जाना है। रोजाना जाके आप 300 मरतबा आपने बातफ़ैल नियत करनी है, यानी आपने ये नियत करनी है बातफ़ैल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम फलां बिन फलां की, यानी यहाँ महबूब का नाम लेना है। मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम की मोहब्बत की आतिश करता के बे देखे यकदम आराम ना करे, वरना कहरे सुल्तानी में मुब्तला हो। साथ आपने वजीफा पढ़ना है, कद शगफा खा खुबन, 300 दफा पढ़ा जाता है और आगे यही दुआ की जाती है साथ। बतफ़ैल यूसुफ अलैहिस्सलाम फलां बिन फलां की मोहब्बत की आतिश करता के बे देखे यकदम आराम ना करे, वरना कहरे सुल्तानी में मुब्तला हो। इस तरह ये अमल किया जाता है। और दूसरा इंसान कहा जाता है ऐसा बेचैन होता है, एक ही ताबीज बांधना होता है फलदार दरख्त से, बार बार बांधने की जरूरत नहीं होती। और उसी जगह बैठ के आपने अमल को मुकम्मल करना है। बड़ा ताकतवर अमल होता है, जैसे ही आप करेंगे उसी वक्त पहले दिन ही आपको इसका असर नजर आ जाता है। ऐसे दिनों में अमल शुरू किया जाता है जिन दिनों में माहवारी का बहनों को पता हो कि इन दिनों में माहवारी नहीं होगी। अगर उन्हें अंदेशा है
کہ آگے ماہواری کے دن شروع ہونے والے ہیں تو اس عمل کو شروع نہ کیا جائے، خاص دنوں میں یہ عمل نہیں کیا جاتا، ورنہ فائدے کی بجائے نقصان بھی ہو جاتا ہے۔ تو ان چیزوں کا ذرا خیال رکھا کریں، باوجود ہو کہ تنہائی میں عمل کریں زیادہ بہتر ہے۔ اگر درخت کے پاس یا پودے کے پاس بیٹھ کے عمل کر رہے ہیں، کوئی آ جاتا ہے تو اس سے بات چیت نہ کریں، اپنے عمل کی طرف دھیان رکھیں۔ بات چیت کی جائے عمل کے دوران تو عمل دوبارہ سے شروع کرنا پڑے گا پہلے دن سے۔ یہ بڑا میں خاص عمل بتا رہا ہوں، یہ گھوڑے کا سم جو ہوتا ہے اس پہ نقل کیا جاتا ہے اور بڑا طاقتور عمل ہوتا ہے۔ چھوٹا سا یہ نقش ہے جس کو اس پہ نقل کرنا ہے، نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، صرف نیت کر کے کیا جاتا ہے۔ ایک دفعہ عمل کر لیں گے، یہ پوری زندگی کام کرتا ہے، یہ پوری زندگی کا ایک عمل ہے، اور خود اندازہ لگا لیں۔ یہاں پہ یہ نقشہ میں ذرا قریب سے دکھانا چاہ رہا ہوں، یہ نقشہ بس چھوٹا سا، اس کو نقل کر کے اگر دریا میں ڈال دیا جائے اور دوسرے انسان کا ساتھ نام پکارا جائے بار بار، تو کہا جاتا ہے وہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہو جاتا ہے، آپ کی طرف بھاگ آتا ہے، وہ آپ کے بغیر رہ نہیں پائے گا، وہ آپ کے لیے اس حد تک بے چین ہوتا ہے کہ آپ سو سے بھی نہیں سکتے۔ بڑا مجرب ہے، انشاءاللہ اسے بھی کریں گے آپ کو فائدہ ملے گا، ناپاکی میں یہ عمل بھی نہیں کرنا۔ اگلے عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کو کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کہ نہیں۔ اگر بھی خاص مسئلہ ہے، ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں لازمی چھوڑیں، اور آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے دعا کر دیا کریں، سب کے لیے اکٹھی دعا کر دیا کریں، یا اللہ پاک ان کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک خواہشات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے۔ ہم نے سب کو کہا ہوتا ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، اور یہ سلسلہ 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا گیا تھا، اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ لوگوں کے بغیر عملیات کے مسائل اس طرح حل ہو جاتے تھے۔ لوگ اپنا نام روزانہ چھوڑنے کے لیے آتے تھے، چاہے عمل کریں نہ کریں ان کے مطابق، ان کی زندگی میں سکون آتا ہے، پریشانیاں دور ہوتی ہیں، مسائل حل ہوتے ہیں۔ تو ایک دوسرے کے لیے دعا کرنا ایک اچھا عمل ہے، تو آپ نام چھوڑا کریں، دوسرے آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ دوسروں کے لیے کریں گے، اور ہماری طرف سے بھی آپ کا نام جمعرات کی جو خاص دعا ہوتی ہے اس میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ اس نقش کو جو میں بتا رہا ہوں، اگر یہ 7 دن کا عمل ہوتا ہے، اس میں 125 جو ہے وہ آپ نے نقش بنانے ہوتے ہیں، چھوٹے سے نقش ہیں، تو 7 دنوں میں ان کو کسی طرح آپ نے دریا یا کنویں میں ڈالنا ہوتا ہے۔ اس نقش کو لکھ کر فلاں بن فلاں کے ساتھ، یعنی اس کے آگے فلاں بن فلاں محبوب کا نام، میل ہے بن فیمیل ہے بن تو اس کی ماں کا نام، 7 روز تک دریا یا کنویں میں 125 عدد لکھ کر ڈالتا رہے، حاضر ہو کر عاجزی کرے گا۔ یہ وہ نقش ہے، اس کے آگے جیسے میں نے بتا دیا یہ نام لکھنے ہوتے ہیں، محبوب کا نام، میل ہے بن فیمیل ہے بن اپنی، اس کی ماں کا نام، اپنا نام نہیں لکھا جاتا۔ جو عمل کر رہا ہوتا ہے وہ خود ہی اسے دریا میں یا کنویں میں ڈالتا، طاقتور عمل ہے، اسی وقت اثر دکھاتا ہے جیسے پہلے دن ہی آپ شروع کرتے ہیں، لیکن 125 کی تعداد اس کو تقسیم کر کے آپ نے 7 دن کے اندر 125 جو ہے 1.5 آپ نے کنویں میں ڈال دینے ہوتے ہیں۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل کو بھی دوبارہ کھولا گیا، یوٹیوب سچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے۔